जी अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर सब दोस्तों को। तो उम्मीद करते हैं सब दोस्त खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे। तो माशाल्लाह दोस्तों, आज हमारी तरफ जी फयाज भाई आए हैं। मैं तो इन्हें उस्ताद मोहतरम ही कहता हूँ, क्योंकि मैंने इन्हें कबूतर उड़ाते देखा है। लेकिन उस्ताद जी कह रहे हैं, मैं अभी उस्ताद नहीं हुआ, लेकिन हम इन्हें उस्ताद ही कहते हैं, क्योंकि मैंने इन्हें उस्ताद जी को कबूतर उड़ाते हुए 2-3 जगह पे देखा हुआ है और माशाल्लाह बहुत अच्छा इनका हाथ है। तो इसलिए हम तो उस्ताद ही कहते हैं। देखिए जी, सबसे बड़ी बात है कि मुझसे बड़े हैं, सीनियर है, तो हम तो ये उस्ताद करेंगे। ज़रूरी नहीं होता कि उस्तादी पागे लेने से उस्ताद जी उस्ताद ही किया जाए, कहा जाए। बहरहाल जी हम तो इन्हें उस्ताद ही कहेंगे, उस्ताद जी, क्योंकि हमसे बड़े हैं। बाकी फयाज भाई अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है जनाब? शुक्र लगा आपका, ठीक है। फयाज भाई, सबसे बड़ी बात तो ये है कि आधे मोहतरम आप हमारी तरफ आए हैं, बड़ी मोहब्बत है आपकी। जी जी भाई, आपकी मेहरबानी है, आपने टाइम से हम दे दिया। तो मैं बता था आपको कि वो आपकी जो मेडिसिन वगैरह है ना, उसके बारे में दोस्त मुझे कॉल वगैरह कर रहे थे। जी जी, तो लाहौर से बाई जैसे बुखारियाँ वाली साइड, दो जेल वाली साइड पे ना। जी जी जी, तो कुछ मेरे दोस्त वगैरह जो है उनको मुर्गबाजी का भी शौक वगैरह है। अच्छा अच्छा। तो वो मुझे कह रहे थे कि यार हमें ना यार ला दो। मैं कहा यार मैं कहाँ से आपको, मैं पहले लेके आऊँगा फिर मैं आपको देने आऊँगा। तो मैं कहा यार मैं इतने लंबे प्रोसेस में नहीं पड़ता। अच्छा अच्छा, मैं आपको उनका फ़ोन नंबर दे दूँगा, आप जगह वगैरह बता दूँगा। सबसे बड़ी बात है कि आपकी जो छत है ना, ये बड़ी ना आइडियल लोकेशन है। जी जी जी, इसी तरह। तो अगर कोई बंदा कह दे कि नहर के पुल की तरफ से आ रहा हो, तो आप उसे बता देंगे यार ये ब्रिज के ऊपर जो है वो राइट साइड पे है। अगर वो मुगलपुरे से आ रहा हो तो आप उन्हें कहेंगे चुबच्चा फाटक से लेफ्ट साइड ऊपर देखेंगे। तो कहने का मतलब है कि आपकी जो लोकेशन वगैरह जो है ना, वो आइडियल लोकेशन है। और दूसरा ये है कि किसी बंदे को जो है वो ढूंढने में जो है कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं होती। इसी तरह। हाँ जी, तो जो है वो मैं नंबर मैंने आपका ले लिया, वो मैंने चला दे भी दूँगा। तो मैंने कहा चले मैं जुएल भाई के पास जाते हैं। बाकी दोस्तों, सादे मोहतरम आए हैं, गवर्निंग के बारे में इन्होंने मालूमात ली है कि जी ये किस तरह किस तरह। बाकी मैंने आपको डिटेलर भी बताया हुआ है कि किस तरह इसका तरीकाकार है और क्या कर रहे हैं। बाकी उस्ताद जी की वीडियो में माशाल्लाह उस्ताद जी का चैनल है, आसिफ बर्ड्स के नाम से, आतिफ बर्ड गैलरी के नाम से इनका चैनल है। उस पर जाके इसे विजिट करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करें इनके चैनल को। माशाल्लाह आप दोस्तों को ना अच्छी से अच्छी मालूमात मिलेगी इनके चैनल पे, क्योंकि ये खुद उस्ताद मोहतरम जो है ना, देखो जी, जो इंसान उस्तादों में बैठता है ना, उसने अच्छी बातें ही बतानी है। क्योंकि ये हमारी तरह है तो नहीं कि लड़के पट्टे पट्टे, माशाल्लाह उस्ताद हमारे से बड़े हैं और इन्होंने वो बात बतानी है जो कि किसी के काम आने वाली हो। क्योंकि हम जो बैठे हुए हैं ना, देखिए हम किसी टाइम बोगियाँ भी मार देते हैं, सीधी जो सी बात है कि बैठे हुए उस्ताद जी शुगल मेला करते हैं। भाई मेरी ना उम्र जो है ना, वो मेरी कहने के 58 ईयर्स है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, लगते नहीं उस्ताद जी आप। 58 मेरी एज है। और माशाल्लाह मुझे, मैं आपने तो खैर 12 साल की उम्र में कबूतरबाजी शुरू की ना, तो मैं 4-5 साल का था जब से हमारे सामने जो है वो फीस भाई है, मुझे तो फीजे के नाम से मशहूर है। हाँ जी हाँ जनाब। तो उनके घर में कबूतर वगैरह थे, तो कहने के वो कबूतरों को देखने का सिलसिलाकार, कबूतरबाजी तो खैर क्या करनी थी 4 साल की उम्र में या 5 साल की उम्र में, ये कहने के कबूतरों को ना देखने का जो ना वो शौक वगैरह था। तो जैसे फिर 8, 9, 10 साल के हुए तो फिर कबूतरबाजी भी थोड़ी सी जो है वो साथ दाना शाना डालना शुरू कर दिया। तो कहने का मकसद ये है कि कबूतरबाजी के साथ जो अटैचमेंट जो है वो आप कहने के 54 ईयर्स जो है वो मेरी है माशाल्लाह। लेकिन कबूतरबाजी में ये मैं आपको कहूँ कि 54 ईयर्स मेरे साथ अटैचमेंट वगैरह है। लेकिन कबूतरबाजी जो प्रॉपर तरीके से जो है ना, कहने के बाजियाँ वगैरह उड़ाने का जो सिलसिलाकार है वो तकरीबन कहने के मुझे 26-27 साल से है। ठीक हो गया। और जो है कहने के बाकी उससे पहले जो घर मेरे अपने घर से जो है वो कहने के मुझे 26-27 साल से जो है वो शौक है बाजी वगैरह उड़ाने का, और मैं उड़ा रहा हूँ। और इससे पहले जो तो मेरे फीस भाई थे, वो फीजे भाई के नाम से जो है वो मियाँ मेरा परिवार में जाता है। तो उधर बाकी हमने जो इससे पहले ऐसा जो है वो वहाँ पर कबूतरबाजी जो है वो की है। तो बात पता कि मैं उस्ताद इसलिए नहीं मैं हो रहा, मुझे खुद 27 साल। यही बात बाजी मैं करना चाहने लगा था दोस्तों आपसे कि उस्ताद जी माशाल्लाह आप कबूतर भी उड़ा लेते हैं, अच्छे कबूतर, ये नहीं गली बाती नहीं दोस्तों, माशाल्लाह बड़े अच्छे। मैंने खुद देखे हैं, मैं उनसे भी करने गया हूँ वहाँ उस्ताद जी के पास छत पे। मीनू भाई हमारे मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, उनकी छत पे माशाल्लाह आप कबूतर उड़ा रहे थे जब मैं पहली दफ़ा रिकॉर्ड कबूतर उड़ा दिए जी माशाल्लाह, बहुत अच्छे कबूतर उड़ाए। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ उस्ताद जी कि आपने अभी तक उस्तादी नहीं ली, क्या वजह उस्ताद जी? जुवेद भाई, एक तो पता क्या, मैं फ़िलहाल आज से 2 साल पहले तो जो है ना वो मेरा प्रोग्राम नहीं था कि मैं कबूतरबाजी को जो है वो कोई ना प्रमोट करूँ। जी जी जी। लेकिन अब तो डेफिनेटली वो मैंने चैनल वगैरह बना लिया है। हाँ जी हाँ जी। तो फिर मेरी तो मजबूरी भी बन गई है कि मैं अगर इसको प्रमोट नहीं करूँगा तो फिर मैंने चैनल जो है वो कैसे चलाना है। हाँ जी। तो दोस्तों को फिर मैं थोड़ी सी मैं ना वो कहने के छुपी छुपी बातें करता हूँ कि दोस्तों अगर आपके पास वसाइल वगैरह हैं
तो आप कबूतरबाजी जो है वो किया करें, टाइम ना वेस्ट करें, ठीक है ना। मेरा नाम मुन्ना साहब है, फैसलाबाद के बड़े कह लें कि साथ वो आदमी है। वो कहते हैं कि यार जो बंदा जो है बड़ा वेल सेटल है तो वो कबूतरबाजी करे, जो बंदा डिस्टर्ब है तो वो कबूतरबाजी को जो है वो खैर बात कह दे, या थोड़े बहुत जोड़े वगैरह जो है वो घर में रखे और अपना शौक वगैरह जो है। ये तो बहुत अच्छी साजी, बाकी ये बात सही बात की है उन्होंने। तो दूसरा जवेद भाई, इसमें टाइम वगैरह तो वेस्ट है, लेकिन अगर आपके पास इतनी आमदन वगैरह है कि आप अपने कारोबार पे तवज्जो वगैरह दे के कोई बंदा वगैरह हायर करके चले, उसका रोजगार वगैरह जो है वो शुरू हो जाए, तो इस तरह का कोई सिलसिला घर वगैरह जो है ना वो अगर आप कर सकते हैं तो आप जो है वो कबूतरबाजी को जो है वो कंटिन्यू रखें। अच्छा शौक है, अपने घर में बैठ के जो है वो आप शौक वगैरह कर लेते हैं, बाहर की बुराइयों से जो है वो बच जाते हैं, तो अच्छा शौक है। लेकिन शौक अच्छा और बुरा नहीं होता, हम लोग खुद ही जो है उसे अच्छे या बुरे तरीके से जो है वो करते भी हैं और पेश भी करते हैं। इसी तरह कोई शक नहीं है, कोई शक नहीं। तो बाकी दोस्तों साजी का यही कहना था कि यार देखो पता क्या बात है, ये जो बात की है ना बहुत अच्छी बात की है उस्ताद जी ने कि अगर बंदा सब हैसियत है तो वही शौक करे, और जिसके पास वसाइल जितने उस्ताद जी साड़ी तरह दिहाड़ी ला के खाना है ना जी ਉਹਦੇ ਲਈ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ है। आपका तो चलो छोटा मोटा साथ जो है ना उससे ना आपने थोड़ा सा चल रहा है साजी चलेंगे, आप हमारा चलेंगे, ये आप ये कि हमारा तो जरिए बात ये है कबूतरबाजी, सीधी जो सी बात है कि मेरा तो काम ही है साजी, ठीक है ना। आपके जब मैं आया हूँ तो मैंने आपको आके मैंने क्या क्या मैं कहा जी बच्चे को जो है वो आप ना एक कबूतर परवरी की तरफ लेके आए, कबूतरबाजी की तरफ ऐसी मैंने कहा। तो बच्चों को बच्चे शौक वगैरह करें, बच्चे वगैरह निकलवाने के बाद पता क्या भाई मैंने तो बड़ा अच्छा टाइम देखा हुआ है, बड़ा अच्छा टाइम देखा हुआ है। और यकीन माने जब आप का ना अच्छा टाइम होता है ना तो बहुत सारे दोस्त जो आपके अच्छे वक्त के दोस्त होते हैं ना वो आपके साथ चल रहे होते हैं। जब आपका वक्त जो है हल्का सा डिस्टर्ब होता है या डावाडोल होता है ना तो यकीन माने वही जो दोस्त जो है वो जो दोस्तों में लफ्ज़ नहीं कहूँगा, जो आपके वक्त के दोस्त होते हैं तो वो जनाब वो तितर बितर हो जाते हैं, बेशक ठीक है ना। तो दोस्तों ये मेरी ज़िंदगी का एक बहुत तलख तजर्बा है, तो इसलिए ये कह लें कि मैं अपनी आप बीती जो है वो जवेद भाई बता रहा हूँ। नहीं जी कोई शक नहीं उस्ताद जी, मुझे पता है आपके बारे में माशाल्लाह जी, आपका सारा कारोबार के बारे में। तो आपने जो बताया ये आपने अपनी बीती बताई है कि जो हुआ है, तो वाकई बात सही है कि आजकल की जो भाई बात है, बात तो यही है दोस्तों कि पैसा है तो सभी यार है, सब जे कार है। तो अगर आपकी जेब में पैसा नहीं है ना फयाज भाई तो कोई भी यार नहीं आपका, नहीं तो तजर्बा करके देख लें। मैं भाई आपसे बेहतर तो कोई तजर्बेकार है ही नहीं। मैं जवेद भाई आपने तो जिंदगी का पूरा तजर्बा निचोड़ निकाल के देखा हुआ है चीज़ में। जवेद भाई मुझे कुछ कबूतरबाज भाई जो थे ना, मुझे ना जब मेरे बड़े अच्छे हालात वगैरह थे ना शुरू से अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 1968 की ना मेरी डेट ऑफ बर्थ है, तो कह लें कि मेरे अब्बू ना आर्मी में थे, मेरे बड़े भाई भी जो है वो आर्मी में थे। तो हमारे घर में कह लें कि मेरे पैदा होने से के वक्त से लेके ना सन 2008 तक ना मैंने बड़ा गोल्डन टाइम जो है वो मैंने देखा। जी। मैं आपको ना एक छोटी सी मिसाल जो है वो सन 2009 की मैं दे रहा हूँ। मैंने आगे भी एक वीडियो में जो थे वो कामरान भाई की वीडियो में या वो अरबाज सादक की वीडियो में मैंने एक बात की थी, चलें आपसे मैं बता देता हूँ कि जवेद भाई मैं ना नवंबर वाले दिन जो था ना मैं आ रहा था ना स्टेशन के पास, ये कैंट स्टेशन के पास, तो मेरा एक दोस्त था वो मेरे जानने वाला, तो मैंने हेलमेट पहना हुआ था, तो एक बंदे वो ना पकड़ के ना तो शरबत वगैरह पिला रहे थे। ठीक हो गया। तो जब वो शरबत पिला रहे थे तो मुझे ना मैंने जो मेरे जानने वाला था मैंने उसके हाथ से पकड़ के नहीं पिया, वो जो दूसरा बंदा था मैंने उसके हाथ से पकड़ के पी लिया, तो उसका मेरी तरफ ध्यान नहीं पड़ा। जब वो मैंने उससे पकड़ के मैंने पी लिया, फिर मैं आगे गया तो उसने मुझे देखा तो मुझे कहा ख्याल भाई शरबत पिए, तो मैंने कहा यार भाई मैंने पी लिया। तो वो यकीन माने इतना अच्छा बंदा था, वो उसको ना वो मेरे वक्त का दोस्त नहीं था, वो मेरा दोस्त था। क्या बात। तो वो ना मुझे कहता फयाज प्रिंस, तो मैं यकीन माने कि मैं ना नाम सुन के मैं यार ये देखो ये मेरे पास अब कुछ भी नहीं है, तो ये मुझे फयाज प्रिंस कह रहा है। तो यकीन माने उसने ना एक बंदे को जाते हुए रोके कहा, उसने कहा यार बात सुनो। उसने कहा यार क्या जी, कह रहे ये जानते हो ये फयाज प्रिंस। तो वो जो बंदा जो था ना वो मुझे जानता था, जब मेरे क्राइसिस के बाद मुझे जानता था। अच्छा। तो आप बिलीव करें उसने पता मुझे क्या कहा, उसने कहा फयाज प्रिंस। उसने कहा नहीं मौलवी फयाज। तो वो उसके साथ बहस करना शुरू हो गया, वो कहे मौलवी फयाज को फयाज प्रिंस। तो मैंने कहा यार भाई बहस ना करो, जब पैसे थे तो मैं प्रिंस था, पैसे नहीं है तो मैं मौलवी फयाज हो गया हूँ। यानी कि दोस्तों अब सिर्फ एक छोटी सी मैं दोस्तों
میں اللہ میں معاف کرے کوئی جو ہے وہ آپ کو یہ میرے آپ کی سنا رہا ہوں تو نہ میں نے کچھ بتا کے کہ آپ سے کچھ لینا ہے، ٹھیک ہے نا. صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میرے خود دیکھنے کا اسٹائل چلے کہ اس طرح کا تھا کہ میرے سامنے جو ہے وہ ایکسپیریمنٹ ہو گیا وہ فیاض پرنس کا اور مولوی فیاض کا. یہ مولوی فیاض سے لے کے یہ فیاض پرنس تک کا جو سفر ہے وہ میں نے آپ کو چھوٹی سی بات میں نے استاد جی آپ کا سارا جب میں پہلی دفعہ گیا تھا نا مجھے سارا پتا توڑوں والی چھت سے بھی آپ شو کرتے رہے ہیں. وہ حاجی سلیم صاحب تھے پہلے ہم لوگ وہاں سے شوق وغیرہ کرتے تھے. پھر اس کے ساتھ جو پلازا تھا نا وہ میرا تھا. جب وہ انڈر پاس وغیرہ بنا تو وہ اس کے انڈر آ گیا تو پھر میں نے 1 سال ہی جو تھا وہ میں نے وہاں پہ شوق کیا. میرا کچھ 30 گھروں کے ساتھ شوق ہوا ہے. تو صرف ایک بلال بھائی تھے جو ٹھیک ہے تو ان کی ایک عام والی مادی اڑتی تھی اور وہاں بندے وہ تھے جن کے ساتھ میری 2 بازیاں برابر ہوئی تھی. یا ایک وہ پیٹرس بھائی تھے گوگے بھائی لوگ ان کے ساتھ میری 3-1 سکور ہوا تھا. باقی میں نے سب کو 1 2 3 4 کر دیا تھا. اور جب ملک بلال صاحب کے ساتھ میری جو تھی وہ 2 سکور ہوا نا تو وہ خود مجھے ملنے کے لیے آئے تھے. تو انہوں نے کہا تھا یار واحد آپ بندے جس کے ساتھ میری 2 ہوئی ہیں ورنہ میں نے باقی سارے گھروں کو میں نے بھی 1 2 3 4 ہی کر دیا. تو بھائی یہ ہے بیسیکلی خوشحالی کا شوق. تو دوستوں کو میں اس لیے کہتا ہوں کہ یار یہ خوشحالی کا شوق ہے. اگر خوشحالی ہے تو شوق کر لیں, اگر خوشحالی نہیں ہے تو شوق. بہت بڑی بات دوستوں فیاض بھائی نے یہ کی ہے. اللہ پاک انہیں خوش آباد رکھے. دیکھو جی انسان وہی بات کرتا ہے جس پہ بیتی ہوئی ہو. تو ہم نے بھی آپ کو بتایا کہ یار ہم نے بھی بڑے سے ٹائم دیکھے ہیں فیاض بھائی سارے کیے ہیں. لیکن الحمدللہ یہ جب سے میں اس شوق میں آیا ہوں پھر اسے میں نے کاروبار دیکھو جی سب سے پہلے میں چلا ہوں. حالانکہ فیاض بھائی یہ جو شوق ہے نا مجھے بڑی گالیاں پڑی ہیں اس شوق میں. میری والدہ اللہ پاک نے جنتوں میں کرتے, میرے والد صاحب کبوتر بازی کرتے, میری والدہ کو نہیں پسند تھا. بڑی لڑائی ہوتی تھی گھر میں لیکن والد صاحب نے نہیں چھوڑے. جوید بھائی آپ کا تو چلو شکر ہے کہ آپ کے نا ابو کو شوق تھا گھر میں. تو میرے ابو تو آرمی میں تھے, بھائی وغیرہ تھے, وہ سارے پڑھے لکھے تھے. اب یقین مانے میرے فیملی میں نہیں میرے جتنے بھی عزیز و کاروبار تھے نا دور دور تک میں ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہوگا جن کو جو ہے وہ اس کا شوق وغیرہ ہو. لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے آپ کی اٹھک بیٹھک ہوتی ہے نا یہ آپ کا جو رنگ جو ہے نا اسی طرح ڈل جاتا ہے. میرا بیسکلی اٹھک بیٹھک جو تھا وہ کبوتر بازوں میں تھا. تو میرے گھر کے سامنے میرا کبوتر رکھے ہوئے تھے اور میاں امیر صاحب دربار میں بھی کبوتر وغیرہ تھے. تو اس طرح جو تھا وہ کہنے کے کبوتروں کو دیکھ دیکھ کے جو ہے وہ سلسلہ سارا شروع ہو گیا. تو یہ ساری بات تھی میں نے آپ کو. تو فیاض بھائی دیکھے ہمارا بھی یہ دیکھے جی کبوتر بازی میں والدہ بولتی رہی نہیں چھوڑا. دل میں ایک بنایا کہ یار میں نے کام کرنا ہے اس کا. امی کہتی کی کرے گا, میں کہ ماں جی یہی کر رہا ہے. میری والدہ مجھے کہتی ہے کوئی کام ہے. جوید بھائی آپ چھوٹے ہیں مجھ سے. جی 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 میں آپ کو نہیں سارے جو ہے جو آپ کے چینل کو جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. تو دوستو شوق ہی ایسا ہی ہونا چاہیے جس میں آپ کو کچھ ارننگ ہو. بے شک ٹھیک ہے نا. جس شوق میں آپ کا جانا ہی لکھا ہو نا وہ شوق اگر تو آپ کا کوئی بزنس وغیرہ بہت زیادہ اچھا ہے اسی طرح آپ کو جو جانا جو ہے وہ محسوس نہیں ہو رہا تو پھر آپ جو ہے وہ شوق کرتے رہے. جی فیاض بھائی میں انہی میں سے نکالتا ہوں بس انہی میں جسٹ کر لیتا ہوں. آپ کا یہ بزنس ہے. تو سب سے یہ جو چھت بنائی ہے دیکھیں جی اس چھت میں سارا کردار جو ہے نا جتنا بھی ہے میرے بھائی ہیں جو استاد چودھری اکرم شہزاد صاحب ٹھیک ہو ان کا کردار ہے چھت میں. اس چھت میں جو ہے اس کے علاوہ کاروبار آپ کو پتا ہے میرا یہ بزنس ہی یہی ہے. مجھے اس میں پریشانی نہیں ہے. کیوں کہ میں اگر 10 لے کے آیا ہوں تو 10 میں نے بیچ بھی دینے ہیں. انہی میں سے نکال کے انہی میں لگا دیں گے. دوست ہیں وہ اکرم شہزاد بھائی آپ کی ویڈیو تو ڈیفینیٹلی وہ دیکھتے ہیں. جی جی اسی طرح. تو بڑی بات ہے کہ میں اس طرح کے جو ہے نا جوید بھائی یقین مانے یہ جو آپ نے ابھی اپنے دوست کی بات بتائی ہے نا یہ سمجھے کہ آپ کا نا ایک اثاثہ ہے. حقیقت بات ہے کوئی شک نہیں ہے. یقین مانے یہ جس طرح کی بات ابھی آپ بتا رہے ہیں نا یہ کتابوں میں تو جو ہے وہ سننے میں جو ہے وہ باتیں نظر آتی ہیں لیکن پریکٹیکل لائف میں بہت کم ہے. کوئی شک نہیں. تو میں آپ کے جو دوست ہیں اکرم شہزاد بھائی ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جو ہے وہ اگر آپ جوید بھائی کو جو ہے وہ سپورٹ وغیرہ کر رہے ہیں تو اللہ پاک ان کے کاروبار میں. مجھے انہوں نے کہا کیا کرنا چاہتا ہے. میں کہا استاد جی چھت لینی ہے. انہوں نے کیا کر رہا ہے. میں کہا استاد جی شوق کرنا ہے ادھر بھی کرنا ہے گھر نیچے آ جائے گا شوق ہو جائے گا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے کر لیں. اب دیکھیں وہ کہاں پہ بیٹھے ہیں میں کر وہ شوق ان کا میں کر رہا ہوں یہاں پہ. وہاں پہ بیٹھ کے دیکھنا اور ایک تو ہوتا ہے نا بیٹھ کے بندہ جیسے آپ بیٹھے ہیں شوق کر رہے ہیں وہ چیز اور ہوتی ہے. ایک وہاں پہ بیٹھ کے فون پہ دیکھنا وہ چیز ہوتی ہے. اور پیسہ جو ہے نا فیاض بھائی دل گردے کے ساتھ ہی لگایا جاتا ہے. اب تقریباً یہ چھت جب یہ 10 سے 11 لاکھ روپیہ ہم لگا چکے ہیں چھت پہ. تو کیا یہ پیسے نہیں ہیں
جی بھائی آپ کے جو دوست ہیں نا اکرم شہزاد بھائی، وہ ڈیفینیٹلی آپ کی آگے بھی جو ہے وہ بیسٹ وشز وغیرہ جو ہے ان کے لیے ہوں گی، لیکن آپ اسپیشلی جو ہے نا ان کے کاروبار کے لیے، ان کی صحت کے لیے جو ہے بہت زیادہ مجھے کسی قسم کی کوئی پریشانی، اگر میں نے کچھ کرنا ہے نا، میں نے صرف فون کرنا ہے کہ یار کرنا ہے، بڑی بات یقین مانے انہوں نے مجھے کہا کر لے یار جس طرح تیرا دل کرتا ہے. پہلے مجھے کہا کی کر لیں گا کرنا کی ہے، میں کہا یار اس طرح کرنا ہے، میں کہا ٹھیک ہو جائے گا یار کر سٹارٹ کر. باقی ان کی محبت ہے یار، دیکھو آج کل بھائی نہیں کرتے اس طرح جس طرح وہ میرے ساتھ چلتے ہیں. وہ آپ کے جو اکرم شہزاد بھائی ہیں جناب، میں سلوٹ پیش کرتا ہوں جناب، محبت ہے جی، بڑے نفیس انسان ہے. باقی دوستوں بیٹھے ہیں ویڈیو میں بھی جو ہے میں ان کو جو ہے وہ سلام پیش کرتا ہوں. دوسرا جو ہے میری طرف سے جو ہے وہ ان کے لیے بیسٹ وشز ہیں جناب، تو میرا بھی ان کو سلام کہہ دیجیے گا. ان کا بھی جنون ہے فیاض بھائی کے کبوتر بازی کرنی ہے، ان کا جنون ہے کہ کبوتر بازی اچھے لیول پہ کرنی ہے، لڑائی جھگڑے والا کام نہیں کرنا، اگر کرنا ہے تو اچھے لیول پہ. آپ دیکھیں وہ آپ کے سپورٹ وغیرہ کر رہے ہیں، آپ اپنے شوق کو جو ہے نا وہ بس اتنے اچھے طریقے سے جو ہے وہ پیش کریں کہ جناب ان کو فخر ہو کہ یار میں ایک بندے کو جو ہے سپورٹ وغیرہ کر رہا ہوں، اور وہ بندہ جو ہے وہ اتنے اچھے طریقے سے جو ہے وہ کبوتر بازی جو ہے وہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ دوستوں اپنے تو دل کی یہی ہے کہ انشاءاللہ شوق کر رہے ہیں تو اچھے لیول پہ کر رہے ہیں، لڑائی جھگڑے نہیں کرنے، کرو اچھا کرو. سب سے بڑی بات تو میں تو کہتا ہوں یہ اپنے علاقے میں محلے داری میں تو شوق ہونا نہیں چاہیے. نہیں جوید بھائی کریں شوق کریں، اور دوسری بات پتہ کیا جس میں جب شوق وغیرہ کریں نا تو یار کوشش کریں کہ بازیاں لگانے کے بعد نا آپ نا، میں تو آپ ایک برادرانہ مشورہ دوں گا کہ جس بندے سے بازیاں وغیرہ لگاتے ہیں نا اس کو کبوتر بازی کے حوالے سے ٹچ نہ کریں. ہاں جی اسی طرح ٹھیک ہے نا، بازیاں لگا لی ہیں سلام دعا کی حد تک ٹھیک ہے، لیکن بار بار پاس سے گزرنا، نوک جھوک جو ہے نا وہ اس طرح کی جو ہے نا وہ دوسری بات ہے کہ جب بازی وغیرہ لگا لیتے ہیں نا تو بازی لگانے کے بعد کسی دوست سے بھی جو ہے وہ ذکر وغیرہ نہ کیا کریں اس بات کا کہ یار میری بازی لگ گئی ہے، میں ایسا چاہنا تھا یہ ایسا ہو گیا ہے. وہ جو آپ کے پاس لیفٹ رائٹ پہ دوست وغیرہ بیٹھے ہوتے ہیں جو دوست نہیں آپ کہہ سکتے ان کو، جو کہہ لیں کہ تھوڑی سی نیگیٹو رول جو ہے وہ پلے کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو پھر آپ کی باتیں ان کی باتیں آپ کو بتاتے ہیں، تو یہ ہوتا ہے بیسکلی. تو آپ جو شوق وغیرہ کرنے کے بعد جو ہے وہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ ملا وغیرہ کریں. تو فیاض بھائی یہی اب رائے ہماری کہ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں جی ہمارا کسی کے ساتھ بھی شوق ہوتا ہے تو ہم انشاءاللہ اس سے اسی طرح ملیں گے جس طرح یارانہ ماحول میں ملتے ہیں. تو دوسرا جوید بھائی اپنے دوستوں کو جو ہے نا وہ دیکھنے والوں کو یہ بھی میسیج دیں کہ یار یہ جو ہے نا یہ کنٹروورشل جو ہوتی ہے نا یہ ویڈیو وغیرہ وہ دیکھا کریں یار. لیکن بات یہ ہے کہ جو بندے اتنی بیچارے محنت وغیرہ بھی کرتے ہیں وہ آپ کو کوئی انفارمیٹیو ویڈیو وغیرہ بھی دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جو ہے وہ جناب آپ ان کے کوئی چینل وغیرہ کوئی طرح لائک وغیرہ نہیں کرتے، نہ کوئی طرح کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور دوسرے جو دوستوں کو کہا کریں آپ بھی میری ایک ویڈیو میں کہ یار دوستوں کو کہ یار آپ نا اچھے کمنٹس وغیرہ کیا کریں. یہ دیکھیں یہ کسی کو گالی نکال دینا ویڈیو میں یا آپ کو کمنٹس میں نکالنا یار یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے. تو دیکھیں اس میں آپ ان کی بھی ویڈیو دیکھتے ہیں، دوسروں کی بھی ہماری بھی دیکھتے ہو، آپ کے لیے ایک جیسے ہی ہے. آپ کے لیے جناب یہ جو جتنے بھی بھائی ہمارے ویڈیو وغیرہ دیکھنے میں لیکن دیکھنے والے ہوتے ہیں نا اور کمنٹس وغیرہ کرتے ہیں نا یار، یہ آپ جو ہے نا کوئی اچھا سا کمنٹس وغیرہ کیا کریں، جو آپ کی جو کچھ سجیشن وغیرہ جو ہے وہ آگے والے بندے کو دیا کریں کہ بھائی آپ ایسے نہیں بھائی آپ ایسے کریں. اسی طرح یہ بیسکلی آپ کی جو کمنٹس ہوتے ہیں نا یہ آپ کے نا خاندانی ہونے کا ثبوت دیتے ہیں. بے شک کوئی شک نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. آپ کتنے پڑھے لکھے ہیں، آپ کتنے اچھے خاندان سے بلانگ وغیرہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ اس نے ایسے کہہ دیا، اس نے ایسے کیا. اب اپنے ملنے والے بھائیوں کی تعریف وغیرہ کیا کریں، لیکن اپنے ملنے والے بھائیوں کی تعریف کیا کریں لیکن کسی دوسرے بندے کو جو ہے نا وہ غلط جو ہے وہ الفاظ کے ساتھ جو ہے وہ نہ جو ہے وہ غلط الفاظ کے ساتھ نہ کہنے کے پیش کیا کریں اور اچھے سے اچھے کمنٹس وغیرہ کیا کریں. باقی دوستوں آپ دوستوں سے گپ شپ کی ہے، فیاض بھائی آئے ہیں، ان کی محبت ہے، اللہ پاک نے خوش آباد رکھے. ان کے چینل کو جا کے دوستوں واچ کیجیے گا اور لائک شیئر سبسکرائب بھی کیجیے گا. باقی ہم دوستوں نے آپ کو میسیج ہی دینا ہوتا ہے، کرنا آپ نے اپنی مرضی ہے، ہم نے میسیج ہی دینا ہوتا ہے. باقی آپ کی محبت اچھا کریں گے تو ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے کہ یار چلو یار کوئی دوست چاہنے والے ہیں. تو غلط بھی کریں گے تو ہمارا گیا یار، ہم نے تو آپ کو دل دے ہی دینا کہ چل یار تیری محبت ہے، اللہ پاک تینوں نیکی دے رستے لاوے، اللہ پاک تینوں ہدایت دے. تو باقی انشاءاللہ جی نیکسٹ پارٹ میں انشاءاللہ دوستوں نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. دعاؤں میں دوستوں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے کانٹیکٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.